नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुड्डी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर आपके सामने बयान किया जाता है और मैं इसी मकसद के लिए वक्तन फ़वक्तन आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं तवक्को ज़ाहिर करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी जाने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब और अजीज़ व अकारब उनसे मुकम्मल तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, आप इस हकीकत से भी आगाह हैं कि आजकल लिबरल पार्टी पाकिस्तान के बैनर तले, उसके स्टेज से और उसके प्लेटफार्म से आपके सामने 7 किस्म के आला तरीन प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं। उनमें से 3 प्रोग्राम मजहबी और दीनी नौइयत के हैं, यानी कि तफसीर कुरान पाक, नंबर 2 सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नंबर 3 ईमान और उसकी शाखें। इसके अलावा 3 प्रोग्राम मेरी लिखी हुई किताबों से मुतल्लिक़ हैं। पहला प्रोग्राम मेरी लिखी पहली किताब जदलियाती लिबरलिज़म से मुतल्लिक़ है। दूसरा प्रोग्राम मेरी लिखी ही दूसरी किताब लिबरल निज़ाम हुकूमत से मुतल्लिक़ है और तीसरा प्रोग्राम लिबरल निज़ाम हयात से मुतल्लिक़ है। सो अज़ीज़ान मोहतरम, 7वां प्रोग्राम जो है वो मेरे तख्लीक करदा गैर इल्हामी मज़हब जदलियाती लिबरलिज़म, डायलेक्टिकल लिबरलिज़म से मुतल्लिक़ है। अज़ीज़ान मोहतरम, आज जो प्रोग्राम आपके सामने पेश कर रहा हूँ वो मेरी किताब लिबरल निज़ाम हुकूमत का पहला एपिसोड है। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मेरा तख्लीक करदा लिबरल जो है जदलियाती लिबरलिज़म, जो मैंने तख्लीक किया है जदीद तरीन गैर इल्हामी मज़हब, वो दरअसल मेरी लिखी इन 3 किताबों का मजमुआ है। मैंने जो 3 किताबें लिखी हैं, जदलियाती लिबरलिज़म, लिबरल निज़ाम हयात और लिबरल निज़ाम हुकूमत, ये तीनों किताबें मेरे तख्लीक करदा गैर इल्हामी मज़हब की बुनियाद बनती हैं। यही 3 किताबें ये बताती हैं कि जदलियाती लिबरलिज़म जो गैर इल्हामी मज़हब है, उसका माशी निज़ाम क्या है, उसका सियासी निज़ाम क्या है और उसका मुआशरती निज़ाम क्या है। मेरी किताब लिबरल निज़ाम हुकूमत इस बात को वाज़ेह करती है कि जदलियाती लिबरलिज़म का निज़ाम हुकूमत क्या है, निज़ाम हुकूमत को वाज़ेह करती है और सियासी निज़ाम को वाज़ेह करती है कि सियासी निज़ाम जदलियाती लिबरलिज़म में क्या है। सो अज़ीज़ान मोहतरम, आज मैं लिबरल निज़ाम हुकूमत अपनी किताब का ये पहला एपिसोड आपके सामने कर रहा हूँ। तो आज सबसे पहले हम जो है इल्म सियासियात का मफहूम समझेंगे कि इल्म सियासियात का मफहूम सेकुलर नज़रियात में क्या है और मेरे जदलियाती लिबरलिज़म, जो मेरा जदलियाती लिबरलिज़म जो गैर इल्हामी मज़हब है, उसके अंदर सियासियात का तसव्वुर मैंने क्या दिया है। सो अज़ीज़ान मोहतरम, इल्म सियासियात का तसव्वुर जो है, सियासियात का लफ्ज़ यूनानी लफ्ज़ है, यानी यूनानी लफ्ज़ पॉलिस से मखूज़ है। यानी सियासियात का लफ्ज़ यूनानी लफ्ज़ पॉलिस, POLIS, पॉलिस से मखूज़ है, जिसके माने हैं शहरी मुमलिकत। शहरी मुमलिकत इसके माने हैं। अब इल्म सियासियात का तसव्वुर सेकुलरिज़म में क्या है, तो सुने, ऐसा इल्म जो मुमलिकत के मसाइल से बहस करे, ऐसा इल्म जो मुमलिकत के मसाइल से बहस करे। मुमलिकत से मुराद रियासत है, गोया कि जो ऐसा इल्म जो रियासत के मसाइल से बहस करे, उसकी तश्कील में कौन कौन से अनासर हिस्सा लेते हैं, रियासत कैसे वजूद में आती है, रियासत कैसे बनती हैं, इन अनासर की सरगर्मियाँ किस तरह की हैं, तो इन तमाम बातों का मुताला इल्म सियासियात कहलाता है। ये सेकुलर तसव्वुर है सियासियात का। तो सो अब अज़ीज़ान मोहतरम, सियासियात का लिबरल तसव्वुर, यानी कि मेरा जदलियाती लिबरल तसव्वुर सियासियात के बारे में क्या है। सो अज़ीज़ान मोहतरम, इस हवाला से अर्ज़ है कि गार की ज़िंदगी में जब इंसान था, तो पहले आप इसकी डेफिनेशन सुन लें कि जदलियाती लिबरलिज़म में मेरा जो है तसव्वुर वो क्या है। तो गार की ज़िंदगी से लेकर आज तक, यानी 21वीं सदी तक, गार की ज़िंदगी से लेकर आज 21वीं सदी तक रियासती इदारों और हुकूमत के बारे,
یہ ذہن نشین رکھیں، ریاستی اداروں اور حکومت کے بارے میں سماج کے ذہین اور قابل لوگوں کے اخذ کردہ قوانین فطرت کا نام علم سیاست ہے۔ دوبارہ سن لیں، غار کی زندگی سے لے کر آج تک، یعنی آج 21ویں صدی تک، ریاستی اداروں اور حکومت کے بارے میں سماج کے ذہین و فطین اور قابل لوگوں کے اخذ کردہ قوانین فطرت کا علم سیاسیات کہلاتا ہے۔ یہ ہے جدلیاتی لبرلزم میں سیاسیات کی ڈیفینیشن یا تعریف یا اس کے بارے میں حقیقت۔ تو اس کے بارے میں تھوڑا سا میں یہ آپ کو بتا دوں کہ جب انسان غار کی زندگی میں تھا تو وہ اپنے ارد گرد کی چیزوں کو دیکھ کر متحیر ہو جایا کرتا تھا، حیران ہو جایا کرتا تھا کہ اوہ یہ کیا چیز ہے۔ یعنی جب کوئی تنا درخت کا اوپر سے گر جاتا تھا نیچے ٹوٹ کر، یا جب آندھی آتی تھی، طوفان آتے تھے، بارش آ جاتی تھی، یا اولے پڑنے لگتے تھے، تو یا تیز روانی پانی کی ہوتی تھی، مطلب تند و تیز پانی چلتا تھا نہروں میں، نہریں تو ہوتی نہیں تو اس وقت، مطلب پانی کھلا بارش کا ہوتا تھا، تو اس طرح تند و تیز ہوائیں، بارشیں، اولے، بجلی کی کڑک، یہ ان چیزوں کو دیکھ کر انسان حیران ہو جاتا تھا۔ اور اسی طرح سورج کو دیکھتا تھا، اوپر کی طرف نگاہ کرتا تھا تو سورج کو دیکھتا تھا، چاند کو دیکھتا تھا، ستاروں کو دیکھتا تھا، تو ان چیزوں کو دیکھ کر متحیر اور حیران ہو جاتا تھا۔ تو اس وقت انسان ان کو کوئی ما فوق الفطرت چیزیں خیال کیا کرتا تھا، جادوئی چیزیں خیال کرتا تھا، اس لیے ان کو وہ خدا سمجھنے لگا کہ یہ چیزیں تو خدا ہیں، جادوئی چیزیں ہیں، یہ بہت حیران کن چیزیں، بڑی متحیر کر دینے والی چیزیں۔ لیکن آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے ان لوگوں میں جو قابل اور ذہین لوگ تھے، ذہین تو آخر تھے، بے شک وہ غاروں میں رہتے تھے، لیکن پھر بھی کچھ لوگوں کی جو مطلب ذہنی اپج تھی وہ زیادہ تھی، کچھ لوگوں کی ذہنی اپج کم تھی۔ تو جن لوگوں کی ذہنی اپج زیادہ تھی، جو ذہین تھے، فطین تھے، قابل تھے، وہ ایسا سمجھتے گئے کہ جہاں بارش زیادہ اکٹھی ہو جاتی ہے وہاں پودے اگاتے ہیں، سر انہوں نے اپنے مطلب دماغ کو استعمال کر کے ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کی کہ پانی کیا ہے، ہوا کیا ہے، مٹی کیا ہے، یہ چیزیں ہیں کیا۔ تو ایسا انہوں نے پانی کا استعمال سیکھ لیا۔ اب سورج کی توانائی سے وہ فصلیں پکانے لگے، فصلیں اگانے لگے پانی سے۔ تو ایسا ان تمام چیزوں کے بارے میں ان کو حقائق کا پتہ چل گیا کہ آندھی کیوں آتی ہے، طوفان کیوں آتے ہیں، بادل کیوں گرجتے ہیں، بجلی کیوں کڑکتی ہے، یہ چیزیں کیوں آتی ہیں، یہ سلسلے جو کیوں ہیں، کیسے ہیں۔ تو اپنی ذہانت اور فطانت سے انسان نے جن چیزوں کو وہ خدا سمجھا کرتا تھا، ان چیزوں پر انسان نے قابو پا لیا، اور آج وہ اس کے لیے خدا نہیں رہی بلکہ اس کے لیے وہ اس کی غلام بن گئی۔ آج انسان سورج سے کتنے فائدے اٹھا رہا ہے، اپنی فصلیں پکا رہا ہے، پانی سے وہ فصلیں اگا رہا ہے، جی طرح کی فصلیں جو ہے وہ اگا رہا ہے، اور آندھیوں اور طوفانوں کو بھی اس نے روکنے کے بندوبست کر لیے، سیلاب کو روکنے کے بندوبست انسان نے کر لیے ہیں، جی پانی کو روک کر بجلی پیدا کی جا رہی، نہ جانے کتنے کام انسان ان چیزوں سے لے رہا ہے جنہیں کسی وقت انسان خدا سمجھا کرتا تھا۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں جب انسان نے سمجھی ہیں تو یہ انسانوں میں سے جو ذہین و فطین لوگ تھے انہوں نے قوانین فطرت تلاش کیے۔ جی ہاں، قوانین فطرت تلاش کر کے ان چیزوں کو سمجھا انسان نے، ویسے نہیں سمجھا۔ جی ہاں، وہ ایسا دھیرے گریجولی انسان جو تھا قوانین فطرت اس کے سامنے واہ ہوتے گئے، اور وہ اپنی سمجھ و عقل سے قوانین فطرت کو سمجھتا چلا گیا۔ پھر انسان جب غار سے نکلا، بالآخر وہ بھی اپنی سمجھ بوجھ سے غار سے نکلا۔ بعض لوگ جو تھے ذہین و فطین، انہوں نے سمجھا کہ ہمیں مل جل کر رہنا چاہیے، یہ بھی قوانین فطرت کی ایک ابتدا تھی۔ جب ان کے ذہنوں میں یہ تصور ابھرا کہ ہمیں مل جل کر رہنا چاہیے، کیونکہ جب کھانے پینے کی چیزیں بر وقت ان کو نہیں ملتی تھی تو وہ ایک دوسرے کی مدد لیتے تھے۔ اب ایک غار کے ایک قبیلے کے پاس، ایک مطلب خاندان کے پاس کھانے کی چیزیں ختم ہوگی، وہ دوسرے سے مانگتا تھا تو وہ دوسرے کے غار میں جاتا تھا۔ اب اس طرح ان کے ذہنوں میں یہ تصور پیدا ہوا کہ کیوں نہ ہم اپنے غار قریب بنا کر رہیں۔ جب اس طرح وہ پہلے غار قریب بنا کر رہنے لگے، پھر بالآخر غار سے نکلا کر وہ اپنے چھوٹے جھونپڑے بنا کر رہنے لگے۔ یہ سب کی سب باتیں قوانین فطرت کی بنیاد سے ہی ان کے ذہنوں میں آ رہی تھی۔ وہ قوانین فطرت کو سمجھتے چلے جا رہے تھے دھیرے۔ تو اب وہ چھوٹے جو تھے وہ مطلب جھونپڑے بنا کر رہنے لگے۔ اب ان کے ذہنوں میں یہ تصور پیدا ہوا، خاندان کا تصور پیدا ہوا کہ یہ چھوٹا ہے، یہ بڑا ہے، یہ سب سے بڑا ہے، یہ اس سے بڑا ہے۔ تو اس طرح خاندان کا تصور جب ان کے ذہنوں میں آیا تو خاندان میں بڑے کا تصور بھی ان کے ذہنوں میں آیا کہ یہ بڑا ہے ہم میں سے، یہ ہم میں سے چھوٹے۔ تو بڑوں کا حکم ماننے کا تصور بھی ان کے ذہنوں میں آیا۔ یہ بھی قوانین فطرت کی تلاش کا ایک بنیادی تصور تھا ان کے ذہنوں میں کہ قوانین فطرت، انہوں نے ایسا مطلب خاندان کے حوالے سے قوانین فطرت تلاش کی۔ پھر یہ خاندان بڑھ کر برادری بن گئی۔ اب برادری میں بھی کسی بڑی کا تصور ان کے ذہن میں آیا، یہ بھی قوانین فطرت کی تلاش کا ایک مطلب مرحلہ تھا۔ اب خاندان سے نکل کر یہ لوگ کچے گھربندوں سے نکل کر بڑی مطلب چھوٹی بڑی بستیاں بنانے لگ گئے۔
अब बस्तियों में सरदार का तस्वर उभरा कि कोई बड़ा होना चाहिए, सरदार होना चाहिए, कबीले का बड़ा आदमी होना चाहिए। अब उसके बनाने में भी मतलब कवानीन फितरत को उन लोगों ने सामने रखा कि उसमें क्या खूबियाँ होनी चाहिए, क्या उसके अंदर मतलब है, उससे हम क्या फ़वायद ले सकते हैं, वो हमारे किस काम आएगा। ये सारे के सारे कवानीन फितरत थे जिनको वो तलाश कर रहे थे। अब धीरे धीरे बस्तियाँ जो थीं वो बड़े बड़े कस्बे बन गई और बड़े बड़े कस्बे जो थे वो शहरों का रुख अख्तियार कर गए और शहर जो थे बड़े बड़े शहर मिलकर जो थे वो रियासत का रूप धार गए। हैं जी, तो कस्बे देहात जो थे वो अब रियासतें बन गई। तो रियासतों का निज़ाम भी ज़हीन लोगों के अख़ज़ करदा कवानीन फितरत पर ही मुश्तमिल था, यानी धीरे धीरे वो कवानीन फितरत को तलाश करते गए। तो इस तरह कवानीन फितरत की तलाश ही हुकूमत और हुकूमती निज़ाम को चलाने का सबब बनी। जी हाँ, तो गार की ज़िंदगी से लेकर आज 21वीं सदी तक, जी हाँ, रियासती इदारों और हुकूमत के बारे में समाज के ज़हीन व फ़तीन और काबिल लोगों के अख़ज़ करदा कवानीन फितरत का इल्म, ये सियासियात है, ये इल्म सियासियात है। मेरे मतलब नज़रिया जदलियाती लिबरलिज़म के मुताबिक इसका सेकुलर तस्वर मैंने आपको बता दिया कि क्या है, और अब मैंने आपको इसका मेरे मतलब जदलियाती लिबरलिज़म के अंदर जो इसका तस्वर है वो भी मैंने आप पर वाज़ह कर दिया है। वमा अलीना इल्लल बलाग। पाक फ़ौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।